शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन तुब्दु सदकाती, अगर तुम ज़ाहिरा दो सदकात फ़न इम्मा हिया तो क्या ही अच्छा है, व इन तुख़फ़ूहा, और अगर तुम छुपा कर दो, व तुहल फ़ुक़रा, और दो भी तंग दस्तों को, फ़हुव ख़ैरुल लकुम, तो तुम्हारे लिए बेहतर है, व युकफ़िरु, और वह गिरा देगा अनकुम तुमसे मिन सय्यातिकुम, तुम्हारी बुराइयों को। तो यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सदकात जो है दो तरीके से दिए जा सकते हैं, एक ज़ाहिरा और एक बातिना तरीके से, यानी ज़ाहिर करके भी दे सकते हैं और बातिन यानी छुपा के भी दे सकते हैं। तो लेकिन छुपा के देना ज़्यादा बेहतर है। हाँ, ज़ाहिर हम किस सूरत में दे सकते हैं कि जब हम किसी को रग़बत दिलाने के लिए, ठीक है, रग़बत दिलाने के लिए, जैसे महफ़िल लगी हो, अगर कोई साइल आ गया तो किसी ने निकाल कर उसको इस नीयत से दिया कि मैं दे रही हूँ और मेरी देखा देखी कोई और भी दे दे, यानी दूसरों को रग़बत दिलाने के लिए, उसकी नीयत सिर्फ दूसरों को रग़बत दिलाने की है, तो ये ठीक है। ठीक है, अगर दिखावे, वो तो हमने पढ़ा नहीं, दिखावे की नीयत होती है तो फिर तो वो तो कबूल नहीं होता ना, तो ज़ाया हो जाता है। लेकिन हम सदकात को दो तरीके से दे सकते हैं, एक ये है कि हम ज़ाहिरा तौर पर दे सकते हैं, और एक जो दूसरा जो है वो छुपा कर भी दे सकते हैं। और हदीस में आता है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें आपसे इरशाद माया कि क़यामत वाले दिन 7 लोग अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होंगे। जिस दिन अल्लाह के अर्श के साए के अलावा और कोई साया नहीं होगा, उस दिन अल्लाह ताला उनको अपने अर्श के नीचे जगह देगा। उनमें से एक वो शख्स है कि जो सदक़े को इस तरीके से देता है कि उसके बाएं हाथ को भी खबर नहीं होती कि दाएं हाथ ने क्या खर्च किया। तो यानी कि छुपा के देना ज़्यादा फजीलत है, लेकिन रग़बत के लिए आप दे सकते हैं। ठीक है, ये है। अच्छा, इसमें यह भी है कि कुछ उलमा कराम कहते हैं कि जो ज़कात होती है ना, वो आप ज़ाहिर करके दें, और जो नफली सदकात होती है ना, वो आप छुपा कर दें। ठीक है, जैसे ज़कात का कहा जाता है कि ज़कात को आप ज़ाहिर करके दें, बहरहाल आपकी नीयत के ऊपर, आप उसको भी छुपा के देना चाहते हैं तो दे सकें, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं सफ़ेद पोश होते हैं, वो लेना नहीं चाहते, और उनको आप कहें ना ये सदका है, ये ज़कात है, वो कहते हैं हम ज़कात नहीं लेते, हम सदका नहीं लेते। हाँ जी, तो ठीक है, हाँ जी। नफली ये होता है कि आप देखें, एक होता है कि मालदार शख्स है या औरत है, उसके पास अब सोना है, चांदी है, जो कुछ भी है, या माल है, अब उसके ऊपर तो ज़कात बनती है ना, ये ज़कात उसके ऊपर फ़र्ज़ है। इसके अलावा है कि कोई ऐसी औरत है जिसके पास ज़कात नहीं बनती, ठीक है, लेकिन जैसे कि कोई आ गया तो आप उसको दे देते हैं, ये नफली होता है कि आपके ऊपर ये फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन आप दे रहे हैं। नफली सदकात उसको कहते हैं कि आप अल्लाह की, जैसे देखें नमाज फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ नमाज तो पढ़नी है, लेकिन आप नवाफल पढ़ते हैं तो ये नफली हो जाता है। तो इस तरीके से, ठीक है, तो ये है कि आप जो है नफली सदकात जो है ना, वो हर कोई दे सकता है, गरीब से गरीब बंदा भी दे सकता है। नफली सदका कैसे दे सकते हैं? अब के आपके हमारे ऊपर तो है ही नहीं, फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन ये जो सदका देने से 70 बलाएँ, हदीस में आता है 70 बलाएँ दूर होती हैं। बीमारी आने वाली होती है, बीमारी मुड़ जाती है, ये ख़त्म हो जाती है, हादसा होने वाला होता है वो नहीं होता, यानी बहुत सारी तकलीफ़ें, अगर ज़िंदगी में परेशानियाँ, आफात, बलाएँ आने वाली होती हैं, तो जो आप सदका करते हैं ना, उसकी वजह से वो दूर हो जाती है। वो कितनी प्यारा एक वाक़या था ना कि वो एक लड़का जिसकी उम्र 6 दिन रह गई थी, उसने सदका दिया तो अल्लाह ताला ने उसकी उम्र, वो साइल ने उसे दुआ दी कि अल्लाह तेरी उम्र में बरकत डाले। अल्लाह ने उसकी उम्र में कितनी बरकत डाल दी? अल्लाह ताला ने उसकी उम्र में 6 दिन रह गए थे, लेकिन अल्लाह ताला ने 60 साल उसकी उम्र बढ़ा दी। तो ये सदका देने से ये होता है कि बुरी मौत टल जाती है, आपकी उम्र बढ़ जाती है। अगर आपको कोई दवाएं देता है तो आपकी उम्र भी बढ़ जाती है, आपके रिस्क में बढ़ गई। ये इस तरह ही होता है कि ये जो कुछ देते हैं हम अपने लिए देते हैं, वो तो अल्लाह ताला कहते हैं ना कि अल्लाह के रास्ते में दो, अल्लाह के रास्ते में दो, अल्लाह को कर्ज़ हसना दो। लेकिन अल्लाह ताला साथ ये फरमाते हैं कि अल्लाह गनी है, अल्लाह को तुम्हारे इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, ये जो कुछ भी तुम करते हो कल तुम्हारे लिए ही काम आएगा। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि अल्लाह ताला ने यहाँ और भी चीज़ बताई है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि दो तुम फुकरा, तंग दस्तों को, मोहताजों को। अब आपने घर के आगे कोई भी आ गया, आप उसको थोड़े बहुत दे दें जिसको आप नहीं जानते, लेकिन ऐसे लोग जिनको आप जानते हैं, जो किसी से सवाल नहीं करते, जिनका शोहर, जिनका भाई कमाते हैं, लेकिन उनकी जो ज़िंदगी के अंदर फिर भी जो है वो उसके अखराजात ज़्यादा हैं,
ٹھیک ہے، گھر کے اخراجات زیادہ ہیں تو آپ ایسے لوگوں کو دے سکتے ہیں. تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اگر تم دو فقراء کو، محتاجوں کو، ضرورت مندوں کو، تنگ دستوں کو، تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ تم صدقہ دو گے تو کیا ہوگا، وَيُكَفِّرُ عَنْكُم مِّن سَيِّئَاتِكُم، اس کے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری برائیوں کو گرا دے گا، ختم کر دے گا. وَاللَّهُ اللہ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، جو بھی تم اعمال کرتے ہو اللہ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے، باخبر ہے اس سے. لیسا علیکا ہداہم، نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کسی کو ہدایت دینا، ولیکن اللہ، اور لیکن اللہ ہی ہے، یہدی، وہ ہدایت دیتا ہے، من یشاء، جسے چاہتا ہے. تو دیکھیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اے نبی تیرے اوپر کسی کو ہدایت دینا نہیں ہے، تیرا کام ہے کہ تو اپنا اس کام کو انجام دے. یہ فریضہ جو جیسے تبلیغ کا فریضہ، جس کام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اس کام کو انجام دے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں اللہ تعالیٰ نے کہا، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان ہوتے تھے کہ یہ کلمہ کیوں نہیں پڑھا، یہ کیوں نہیں جہنم سے بچنے والا بن رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پریشان ہوتے تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنی جان کو، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی جان کو ہلکان نہ کرو کہ ان کے پیچھے اپنی جان دینے والے نہ بن جاؤ. آپ کا کام ہے ان کو سمجھانا، اگر سمجھتے ہیں ٹھیک ہے، نہیں سمجھتے تو آپ کی ذمہ نہیں ہے. آپ سے اللہ نہیں پوچھے گا، آپ سے اللہ بس یہ پوچھے گا کہ جس کام کے لیے آپ کو بھیجا تھا آپ نے وہ پورا کر دیا. اب وہ سمجھتے ہیں، ان کا فائدہ نہیں سمجھتے تو پھر آپ سے اس کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا. تو یہاں پہ اللہ فرماتے ہیں کہ آپ کے ذمہ ہدایت دینا نہیں ہے، لیکن اللہ ہی ہے جو راہ دکھاتا ہے جسے چاہتا ہے، لیکن اللہ ہدایت اسے دیتا ہے جو اس کی طلب کرتا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَمَا تُنْفِقُوا، اور جو بھی تم خرچ کرو، من خیرین، اپنے مال میں سے، فَلِأَنفُسِكُمْ، تو وہ تمہارے لیے ہے، تمہاری جانوں کے لیے. جیسے میں نے پیچھے آپ کو یہ بتایا نا کہ صدقہ کرنے سے کیا ہوتا ہے، غریب سے غریب بندہ بھی اللہ کی راہ میں دے سکتا ہے. تھوڑے میں سے تھوڑا اللہ کی راہ میں نکالے، یہ نہ سوچے کہ میرے پاس نہیں ہے میں نہیں دے سکتا. اگر آپ نے 4-5 پیڑے بنائے ہیں، 5 بندے آپ کے گھر کے، تو آپ اس کے اور چھوٹے کر کے تو 6 بنا لو. اسی طرح اپنے جو آپ کے پاس تھوڑے پیسے آ رہے ہیں اس میں سے آپ نکالو گے نا، آپ کے مال میں برکت بڑھ جائے گی. تو یہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو بھی تم خرچ کرو گے اپنے مال کو بلائی سے، فَلِأَنفُسِكُمْ، تو تمہارے ہی کام آئے گا. وَمَا تُنْفِقُونَ، دیکھیں مرنے کے بعد کس چیز کی حسرت ہوگی، مرنے کے بعد انسان کو حسرت ہوگی کہ اللہ میں دنیا میں جاؤں اور صدقہ کروں. یہ ایک آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان جب مرے گا نا تو اس کو پتہ چلے گا نا کہ صدقہ کرنے کا کتنا زیادہ اجر و ثواب ہے، تو وہ اس وقت حسرت کرے گا کہ اللہ مجھے دنیا میں بھیج، میں جا کے نا صدقہ کروں. اور کیونکہ آگے ہم پڑھیں گے نا سود کے بارے میں آ رہا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو تم اللہ کی راہ میں دیتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت ڈالتا ہے، تمہاری تکلیفوں کو دور کرتا ہے. نماز ہونے لگی، آگے پڑھ لیتے ہیں. وَمَا تُنْفِقُوا، اور جو تم خرچ کرو، من خیرین، بلائی سے، فَلِأَنفُسِكُمْ، تو تمہاری جانوں کے لیے ہے. وَمَا تُنْفِقُونَ، اور جو بھی تم خرچ کرو، إِلَّا ابْتِغَاءَ، مگر نیت تمہاری یہ ہونی چاہیے کہ تلاش کرتے ہوئے وجہ اللہ کی رضامندی. وما تنفقوا، اور جو تم خرچ کرو، من خیر، بلائی سے، یوفا الیکم، پورا دیا جائے گا تمہیں، وانتم لا تظلمون، اور تم پر کوئی بھی ظلم نہیں کیا جائے گا.